जाए कि डॉक्टर इमरान फारूक के असल कातिल पकड़े जाए। MQM should come clean। ये नहीं है कि उनके एक लीडर तो कह रहे हैं कि हम वेलकम करते हैं, दूसरे शकूक व शुबात पैदा करें, JIT क्यों बनी। तो आप मीठा मीठा हप हप और कड़वा कड़वा थू थू ना करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, चौधरी निसार अली खान साहब का ये पैगाम बराह रास्त शायद मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के लिए था, जो JIT के बनने पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं। कुछ तो जिस तरीके से ये सारी प्रोसीडिंग्स आगे चल रही हैं उस पर भी कुछ तनकीद मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की तरफ से आई, जिस पर चौधरी निसार अली खान साहब का कहना था कि मीठा मीठा हब हब और कड़वा कड़वा थू थू ना करें। बहुत सी चीज़ें डेवलप हो रही थी। निसार साहब ने, चौधरी निसार अली खान जो वज़ीर दाखिला, आज दूसरी दफ़ा पिछले 2 दिन में दोबारा मीडिया से बात करने का फैसला किया, जिसका मतलब यह है कि वो कुछ मैसेजिंग भी थी, कुछ बड़ी खबरें भी कल उन्होंने दी कि डॉक्टर इमरान फारूक कत्ल केस में जो मौज़म अली खान नामी शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया, जो एक्चुअली हैंडलर था इमरान फारूक कत्ल केस में, ये कल चौधरी निसार अली खान साहब ने खबर दी थी। आज उन्होंने ये कहा कि बहुत सी मुख्तलिफ चीज़ों की तरफ इशारा भी किया। उन्होंने आज ये एक बड़ी दिलचस्प बात की। पहले मैं मेहमानों का तारुफ करा दूं। मारवी मेमन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वालेकुम सलाम। चेयरपर्सन है बेनज़ीर भुट्टो इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की, मेंबर कौमी असेंबली है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की। बहुत शुक्रिया आपका। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, सीनियर रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के, मेंबर कौमी असेंबली में, आपका भी शुक्रिया। और सैयद हफीजुद्दीन साहब, पार्लिमानी लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिंध में, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हफीजुद्दीन साहब। चौधरी निसार अली खान साहब ने आज जब ये गिरफ्तारी की भी बात कर रहे थे आज, तो उसमें बड़ी एक उन्होंने दिलचस्प बात की कि जब फोन के सिग्नल्स ट्रैक किए जा रहे थे, उन्होंने कहा कि एक ऐसी जगह से सिग्नल आ रहे थे जहां पे हमने फैसला किया छापा ना मारने का। जरा सुने चौधरी निसार साहब ने उस पर क्या कहा, जरा फिर उसके बाद मैं प्रोग्राम को आगे चला। FIA इसको शामिल तफ्तीश कर रही थी, BBC डॉक्यूमेंट्री आ गई, ये जेर जमीन चला गया। इसका एक बिजनेस एड्रेस था, वो बंद हो गया, कोई बताने के लिए तैयार नहीं था कि ये किधर गया है। इसका घर, वो गए वहां कोई और रह रहा था, उन्होंने कहा जी नहीं हमें तो नहीं पता, वो पहले था वो कोई शिफ्ट हो गया। तो हमने फिर इसको मॉनिटर किया इसके टेलीफोन से, तो इसका टेलीफोन किसी मखसूस जगह हमें मिला। बस मैं इतना ही आपको उसका मतलब, 1 साल से ज्यादा 2-3 महीने वो फोन मॉनिटर होता रहा, उसके बाद गायब हो गया। अब मैं सब कुछ आपके सामने बता रहा हूं। हमने ये मुनासिब न समझा कि वहां छापा मारा जाए, तो वो गायब हो गया और अब मिला। एक मखसूस जगह से फोन ट्रेस हुआ और हमने मुनासिब नहीं समझा कि वहां छापा मारा जाए। ये कौन सी जगह हो सकती है हमारी मेमन साहिबा, जरा आप बताइए ना। उन्होंने मुनासिब नहीं समझा, उन्होंने कह दिया कि उन्होंने मुनासिब नहीं समझा। अब मैं और मजीद इस पे क्या कह सकती हूँ जब वो इतना कुछ कह चुके हैं। ना कहते हुए भी बहुत कुछ बता गए, सब कह चुके हैं। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, ये कौन सी जगह है जिसके बारे में निसार साहब ने कहा मैं मखसूस जगह है लेकिन मैं मुनासिब नहीं समझता। अब जाहिर है इसके ऊपर जूरीज आउट, हर आदमी का अपना अपना एक ओपिनियन होगा, कोई अजम्पशंस की बुनियाद पे बात करेगा, लेकिन अंदर की खबर यह है कि उनका इशारा 90 की तरफ और आपकी हेडक्वार्टर की तरफ। मुनासिब तो यही होता कि वो स्पेकुलेशंस क्रिएट करने के बजाय वो जगह का नाम भी ले देते तो सबके लिए आसानी हो जाती। लेकिन अब तो उन्होंने जिस तरीके से कहा, उन्होंने कुछ नहीं भी कहा और फिर बहुत कुछ कह भी गए ये कहते कहते। जी हाँ, वो अब हर एक के लिए ये आसानी है कि वो जो कुछ उन्होंने कहा है उसकी तफसीर और तफसील जो है अपनी मर्जी से बयान कर सके। और मैं समझता हूँ कि ज़्यादा मुनासिब होता कि वो नाम भी ले लेते। और ये तनकीद पर चौधरी निसार साहब ने बड़ी तनकीद की जो मुत्तहिदा की तरफ से आ रही है। आप तनकीद क्यों कर रहे हो? मीठा मीठा हब हब कड़वा कड़वा थू थू, आप तनकीद का क्यों कर रहे हैं? जो जिस तरीके से ये निसार साहब ने कहा है, मसलन किन चीजों की जानिब उन्होंने इशारा, आपने जो JIT बनने पर तनकीद की, आज JIT बन गई है, मौज़म अली खान की भी बन गई, JIT में सहूलत मिर्जा से भी पूछ गई थी, उस पर बड़ी तनकीद हुई मुत्तहिदा की तरफ से। अच्छा, हमारी हर तनकीद जो है वो आईनी और कानूनी मसले के ऊपर होती है। JIT के बारे में हमारा शुरू से कहना है कि JIT है ना, JIT अदालत का फैसला नहीं है। बाज़ औक़ात मीडिया पे लोग बैठकर JIT के बारे में इस तरह पेश कर रहे होते हैं कि जैसे फैसला हो चुका है। अभी 3-4 JITs आई हैं,
جس کے بعد جن کے متعلق آئی کہ انہوں نے یہ کچھ کہا ہے وہ عدالتوں سے بری بھی ہو گئے. تو ہمارا تو کہنا ہے جے آئی ٹی کو جے آئی ٹی کی طرح رکھیں. سہولت مرزا کے بارے میں یہ تھا کہ اس کے معاملے میں آئین و قانون سے ماورا خصوصی قسم کے طے کیے گئے, اس پہ ہم نے سوال اٹھایا تھا, اور ہم پھر بھی کہہ رہے ہیں لیکن سر آپ کی پارٹی نے تو معظم علی خان کی جے آئی ٹی کی بھی بات کی تھی کہ کیس لندن میں ہو رہا ہے اور اس کی جے آئی ٹی پاکستان میں کیوں بن رہی ہے عمران فاروق قتل کیس کی. یہ بھی وسیم اختر آپ کی پارٹی کے بڑے سینئر رہنما ہیں, دیکھیے اس بات میں بھی تنقید کی تھی. ہم نے جی ہاں تنقید کی بات یہ ہے کہ ہم نے وہ نکات اٹھائے جس سے کہ یہ اس بات کو کا سوال کیا جا سکے کہ آخر اس کے پیچھے کئی ایسے موٹیوز تو نہیں ہیں جن کا مقصد صرف ایم کیو ایم کو میڈیا ٹرائل کرنا ہو. بات بڑی لاجیکل ہے کہ یہ کیس تو چل رہا ہے, یہاں رجسٹرڈ ہی نہیں ہوئی ہے, تو آپ جے آئی ٹی کیوں بنا رہے ہیں؟ پھر بھی ہم کہتے ہیں آپ نے بنائی ہے, اس کو کوئی بھی قانونی طور پہ چیلنج بھی کر سکتا ہے, اگر آپ نے بنائی تو آپ اپنی تسلی کر لیجئے. لیکن یہ بات طے ہے کہ اس کا کیس یہاں رجسٹر ہی نہیں ہوا ہے تو آپ جے آئی ٹی بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن پھر بھی آپ اگر اپنا شوق پورا کرنا چاہتے ہیں تو کر لیجئے. جے آئی ٹی بنی چاہیے, بنا دی گئی آج. چودھری صاحب نے کہہ دیا جو کہنا تھا انہوں نے, اور ان کی جو ہے اس پہ تنقید بھی آ گئی ہے. تو اب مزید آئی تھنک بہتر یہی ہے کہ جو ایک سسٹم ہے, جو ایک پروسیس ہے, جو قانون ہے, اس کو آگے چلنا چاہیے اور چلنے دیا جائے, اس کے بیچ میں کوئی رکاوٹ نہیں بنے تاکہ سب چیزیں کلیئر ہو جائیں. اور یہ جو آپس کی خواہ میں سے جو سیاسی بیان بازیاں ہیں جو آتی ہیں وہ بھی بند ہو جائیں, کیونکہ چودھری صاحب تو ایک قانونی بات کر رہے ہیں, وہ کوئی سیاسی بات تو نہیں کر رہے, تو اس کو خواہ میں سے سیاسی ٹون دینا مناسب نہیں ہوگا. یہ سیاسی ٹون دی جا رہی ہے اس کو. اچھا کاشف ہمارا بھی معاملہ بالکل لاجیکل اور قانونی ہے نا, ایک چیز رجسٹرڈ ہی نہیں ہوا ہے کیس پاکستان میں, اور آپ جے آئی ٹی بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ اپنا شوق پھر بھی پورا کر لیجئے, میں یہ کہہ رہا ہوں. نہیں, لیکن وہ پاکستانی نیشنل تو ہیں, کسی اور جگہ قتل ہوئے, اگر ان کے قاتل پاکستان میں ہوں اور کوئی ایسا لیڈ آپ کو ملے جو وہ گرفتار ہو بھی جائے تو کیوں نہ جے آئی ٹی بنائی جائے. میں اپنی سوچ کے لیے پوچھنا چاہ رہا ہوں. آپ لوگوں کو تو خوش ہونا چاہیے کہ عمران فاروق صاحب کے قتل کے ملزمان گرفتار ہونے جا رہے ہیں, کیونکہ لیڈر تو ان کے عمران فاروق انہی کی پارٹی کے تھے. جی, ڈپٹی کنوینر تھے. جی بالکل. خالد صدیقی صاحب دیکھیے بڑی کنوینر تھے, ڈپٹی کنوینر بھی نہیں, کنوینر تھے. اور میں اگر ان کے قاتل پکڑے جاتے ہیں تو ایم کیو ایم سے زیادہ کسی کو قلبی سکون نہیں ملے گا, پہلی بات. اور اس میں آپ کر بھی لیجئے. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کے وہ پہلو نہ ہو جس کا مقصد صرف اور صرف میڈیا ٹرائل ہو. یہ تنقید آپ پہ آ رہی ہے, آپ میڈیا ٹرائل کر رہے ہیں. کاشف آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ فرینکلی کسی اور کے اوپر تنقید نہیں آ رہی. وہ تنقید اس بات پہ کر رہے ہیں, وہ کیم کا پرانا, جسے میں اتفاق ذاتی طور پہ نہیں کرتا, کہ انہوں نے کہا کہ جب آپ یہ خبریں دیتے ہیں کہ جے آئی ٹی میں یہ ایم کیو ایم کا نام آ گیا ہے, تو کہتے ہیں آپ نے عدالت میں ثابت ہونے سے پہلے ہمیں ملزم قرار دے دیا. یہ بات میری, یہ مجرم قرار دے دیا, ملزم نہیں, مجرم قرار دے دیا. کاشف مسئلہ یہ ہے کہ ابھی بلدیہ ٹاؤن کے حوالے سے بہت شور مچایا, آپ نے بھی شور مچایا کہ ایک بھائی مزہ آ گیا, ایک ایم کیو ایم کے بارے میں وضاحت سے بتا دیا. ایک شکیل صاحب پکڑے گئے ہیں جنہوں نے پورا طریقہ واردات بھی بتا دی کیا کیا گیا, اس کا تو شور مچ گیا ہے. جے آئی ٹی کے بعد اب وہ رہا ہو چکے ہیں, تو سوال کیجئے نا کیسے رہا ہوگا, انہوں نے جے آئی ٹی میں یہ ثابت ہوا تھا. آپ کیا کہتے ہیں, اور جب رہا ہو گئے, اگر حضور آئی ایس آئی, ایم آئی, آئی بی, پولیس, سی آئی اے بیٹھ کر کسی آدمی کو انویسٹیگیٹ کرتی ہے اور وہ کہتا ہے ہاں جی یہ قتل میں نے کیا اور خالد مقبول صدیقی صاحب کے کہنے پہ کیا, میں کیا کہوں کہ نہیں جی میں ابھی اس پہ بات نہیں کرتا. سر آپ بتائیے کہ یہ جے آئی ٹی کی رپورٹ ہے, ابھی فیصلہ ہونا ہے کورٹ میں, ابھی ایم کیو ایم کو مجرم ثابت ہونا ہے, اور جب وہ بے گناہ ثابت ہو جائے تو اس کے لیے بھی پروگرام کیجئے. بالکل ٹھیک ہے. حفیظ الدین صاحب آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں نثار صاحب نے ایک اور بڑی اچھی بات, انٹرسٹنگ بات, اچھی بات تو نہیں, انٹرسٹنگ بات ہے جو میں آپ کو سنا دیتا ہوں, ذرا سنیے گا. کل انہوں نے کہا کہ جو 2 لڑکے جو ایکچولی قاتل سمجھے جا رہے ہیں ان کو کل بھی اور آج بھی بڑا معصوم پکچر پینٹ کی ہے چودھری نثار علی خان صاحب نے. ذرا سنیے انہوں نے کل کیا کہا تھا اس پر. مجھے بتائیے کیا وجہ ہے کہ ہم یا ریاست پاکستان, حکومت پاکستان قاتلوں کو تفتیش کر کے ان کی کوئی جے آئی ٹی بنا کے سامنے نہیں لا رہی ہے؟ 2 لوگ تھے جن کے بارے میں ایک شک و شبہ کا اظہار کیا جا رہا تھا, وہ تو بیچارے غریب لوگ تھے, وہ تو پہلی دفعہ انگلستان گئے تھے. ان کو انگلستان لے جانے میں, ان کے ویزے کا بندوبست کرنے میں, ان کے وہاں کورسز کا بندوبست کرنے میں
اور ان کو پیسے دلانے میں، ان کے تو شاید اتنے پیسے بھی نہیں تھے ان کے پاس کہ وہ اسلام آباد بائی ایئر آ سکیں. وہ یو کے گئے، وہاں وہ رہے، ہزاروں پاؤنڈز انہوں نے فیس ادا کی. جو بنیادی کریکٹر تھا، جو بنیادی کردار تھا، جس نے یہ سب کچھ کیا ہماری تفتیش کے مطابق، اس کے لیے ایک شخص مطلوب تھا. گزشتہ 1 سال سے ہماری سیکیورٹی اور انٹیلیجنس ایجنسیز پوری کوشش کر رہی تھیں کہ وہ گرفتار ہو، کیونکہ وہ بنیادی کردار ہے، سینٹرل کردار ہے پاکستان کی سیکیورٹی ایجنسیز اور انٹیلیجنس ایجنسیز کے. یہ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ 2 لوگ کہاں ہیں، ان کے بارے میں ہمیں معلومات کیوں نہیں دی جا رہی؟ حفیظ الدین صاحب، آپ بھی یہ سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں، نثار صاحب بھی سینٹرل کردار کی بات کریں جو معظم علی خان گرفتار ہوا، جنہوں نے قتل کیا، ان کی کوئی بات سامنے کیوں نہیں آ رہی؟ میں عرض کروں، دیکھیں، پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این دونوں حکومتوں کا کردار ہمارے سامنے آ رہا ہے. پہلی بات تو یہ کہ پیپلز پارٹی کی سابقہ حکومت نے این آر او کے تحت 3500 سے اوپر مقدمات بیشتر میں ایم کیو ایم کے عہدیداروں کو ریلیف دیا، جس میں 260 مقدمات الطاف حسین صاحب پر بھی تھے. میں سمجھتا ہوں کہ اسی سٹیج کے اوپر اگر پراپر تحقیقات کی جاتی، میں نہیں کہتا کہ سارے مقدمے ٹھیک ہوں گے، لیکن ان مقدمات پہ تحقیقات ہونی چاہیے تھی اور قرار واقعی لوگوں کو سزا ہونی چاہیے تھی، تاکہ معلوم ہوتا. ان کو ایک بلینک این آر او کے ذریعے سے چھوڑ دیا گیا، اور اس کے نتائج آج پھر نیا ایک پینڈورا باکس مقدمات کا تیار ہو رہا ہے، اور اس میں ایم کیو ایم اور تمام سیاسی جماعتیں اپنا حصہ ڈال رہی ہیں کہ یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. ایم کیو ایم کہہ رہی ہے کہ اس کا میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں اس بار یہ میڈیا ٹرائل نہیں ہو رہا ہے، کراچی کے امن کے لیے ایک کام ہو رہا ہے. اب آپ آ جائیے پی ایم ایل این کی طرف. اب یہ آپ نے ہی ساری چیز پوری طریقے سے بیان کر دی ہے کہ جناب وزیر داخلہ صاحب چیزوں کو کتنا سیریس لے رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں میرا خیال ہے چیزوں کو سیریس لے رہے ہیں، لیکن اپنی مرضی کی چیزوں کو سیریس لے رہے ہیں. یعنی یہ جو لوگ قاتل ہیں، ان کی نہ کوئی جے آئی ٹی ہے، نہ وہ سامنے لائے گئے ہیں، نہ ان کا کوئی بیان سامنے آیا ہے، نہ ان کو کسی عدالت میں پیش کیا گیا ہے. کہ نثار صاحب کی بیان سے ایسا لگتا ہے کہ حکومت پاکستان کے پاس. میں عرض کروں آپ کو کہ دیکھیں، جہاں تک جی آئی ٹی کا معاملہ ہے، یہ پاکستان کی تمام تحقیقاتی ادارے اس کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ پراپر تحقیقات کرتے ہیں. اس کی اہمیت اپنی جگہ ایک ہے، اگر کوئی اس کو انڈرمائن کرنا چاہتا ہے تو یہ غلط فہمی ہے. جی آئی ٹی ایک اہمیت رکھتی ہے اور تمام تحقیقاتی ادارے بیٹھ کے اپنا حصہ اس میں ڈالتے ہیں، اور حکومت پاکستان اور اسٹیٹ کی آرگنائزیشنز وہ پوری کی پوری مل کے کسی ایک معاملے پہ تحقیقات کرتی ہیں. بلدیہ ٹاؤن کا معاملہ میں اس حلقہ انتخاب سے ہی تعلق رکھتا ہوں. میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں سچائی اور حقیقت جو کچھ بھی ہوگی، لیکن اس کے اندر بظاہر جو چیزیں نظر آتی ہے اس میں ایم کیو ایم صاف طور پہ انوالو نظر آتی ہے. بلدیہ ٹاؤن میں ایم کیو ایم نظر آ رہی ہے آپ کو انوالو؟ بالکل انوالو نظر آتی ہے. میں اس حلقہ انتخاب سے یوں اسی کے ساتھ میرا حلقہ لگتا ہے، سائٹ سے یوں، اور میں وہاں پہ جانتا ہوں مزدوروں کے معاملات اور ان چیزوں کو، اور جس طریقے سے یہ ساری صورتحال ایمرج ہو کر آ رہی ہے اس میں نظر آتا ہے کہ ایم کیو ایم انوالو ہے. خالد صاحب اس کا جواب دیجیے گا ایک بریک کے بعد. مجھے یہ بتائیے جو 2 لوگ پکڑے گئے ہیں وہ کہاں ہیں؟ ان کو تو 9/11 میں اور 71 کے حادثے میں بھی ایم کیو ایم انوالو نظر آتی ہوگی. چلے مجھے کی مجبوری ہے. اس کا جواب میں لیتا ہوں. اب بریک کے بعد چلے مجھے آپ یہ بھی بریک کے بعد دے دیجیے. بریک لیتے نا سی. بریک کے بعد بہت سی چیزیں ہیں جن کے اوپر حکومت کو بھی بہت سے جواب دینے ہیں. یہ لوگ کہاں ہیں؟ کیوں اتنا ٹرانسپیرنٹلی یہ معاملہ نہیں چل رہا؟ آپ یہ اسکاٹ لینڈ یارڈ کے ساتھ شیئر کریں گے میٹ پولیس کے ساتھ ان لوگوں کو؟ کیا ان کو انٹرویو کرنے کا یا ان کو انویسٹیگیٹ کرنے کا موقع دیا جائے گا؟ یہ وہ تمام سوالات ہیں جس کے بارے میں شاید بات ہوگی. اور ایک اور تبادلے کی بھی بات کی گئی نثار صاحب کی طرف سے کہ ہم تو دیں گے لیکن پھر آپ بھی ہمیں دیں گے. وہ کس کی طرف اشارہ کر رہے تھے؟ یہ مجھے جواب دیجیے گا. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. یہ چودھری نثار علی خان صاحب
उन दो लोगों के बारे में क्यों कुछ नहीं बता रहे? काशिफ और कामरान नाम है उनका। जब टाइम आएगा तो इंशाल्लाह ताला बताएंगे, इतनी जल्दी किस बात की। और देखें बात ये कि ये सेंसिटिव इश्यूज हैं, ये कोई ऐसी चीज नहीं है कि कोई स्कैंडलाइज करके टीवी पे कोई सुर्खियां नहीं लगानी है। ये सेंसिटिव इश्यूज हैं, जब सही टाइम आएगा तो सारी चीजें बताएंगे। ये रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट है, ये कोई वेंडेटा वाली गवर्नमेंट नहीं है, और ये वही पीएमएल नून की गवर्नमेंट है जो क्लीन अप का ऑपरेशन कर रही है, जो किसी और पार्टी ने नहीं किया। सारी पार्टीज बैठी रही, कुछ नहीं किया, सिर्फ पीएमएल-एन की गवर्नमेंट एक्शन ले रही है, पकड़े जाने पर तो बाकियों का बनता है, 2 दिनों में 2 प्रेस टॉक्स करते हैं। बाकियों का बनता है बोलना कि भाई शाबाश हो जी आप एक्शन ले रहे हैं, लेकिन नहीं, अभी भी मतलब टोटल कंफ्यूजन आउट है। नहीं, कंफ्यूजन तो गवर्नमेंट ने फैलाई है ना। नहीं, कंफ्यूजन मौजम अली खान पर आप क्रेडिट ले रहे हैं, मेन हैंडलर पकड़ लिया। मैंने कहा ना, कातिलों के ऊपर कोई बात नहीं। जब टाइम आएगा तो चौधरी निसार विल बी द फर्स्ट वन एंड द ओनली वन, सिंस उनका काम है, उनका डोमेन है, मेरा और आपका डोमेन नहीं है। सॉरी, जिसका काम है वही आपको आके वही बताएंगे, सारी इंफॉर्मेशन वही दे रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस रोज वही कर रहे हैं। जब वो मुनासिब समझेंगे, जब चीजें रैप अप होंगी, सामने ले आएंगे, थोड़ा सा वेट कर ले। ये एक जो पुलिस कमिश्नर खालिद साहब, एक सेकंड में जरा अगर इजाजत दें, पुलिस कमिश्नर ने एक इंटरव्यू में ये कहा था कि 2 लोग इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान के पास हैं जिन्होंने इमरान फारूक को कत्ल किया मुबैना तौर पर, और उन्होंने कहा कि हमें उस तक रसाई चाहिए। साउंड भी सुन लें। और उसके बाद ये खत उन्होंने लिखा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, जिसमें उन्होंने मोहसिन अली सैयद और मोहम्मद काशिफ खान कामरान के नाम से और मौजम अली खान के नाम से उन्होंने कहा कि हमें ये एविडेंस मौजूद है कि ये लोग यहाँ पर हैं, उन्हें हमें डेटाबेस, उनका डीएनए और फिंगरप्रिंट्स चाहिए। सुनिएगा ब्रिटिश जो पुलिस कमिश्नर उन्होंने क्या कहा था। People may be aware that the Pakistan authorities arrested 2 men, I believe in Karachi, during the year, and that was on the grounds of this murder. I think we want to reassure people we can't go into the whole investigation, perhaps people understand that, but we are liaising with the Pakistan authorities to see how we pursue this investigation. It is very much a live investigation. पाकिस्तानी अथॉरिटीज अब ये कहना कि जनाब वो कहाँ हैं, ये पकड़े कब गए थे। सुनिएगा, कल भी हमने चलाया था, दोबारा चला देते हैं आपके लिए, कि जुल्फिकार मिर्जा उस वक्त होम मिनिस्टर इस बारे में क्या कह रहे थे। जरा जुल्फिकार मिर्जा साहब को सुन लें कि उन्होंने कहा कि इनको उठा लिया गया था, 100% पाकिस्तान में अरेस्ट हो गए थे ये आके जब लैंड किया था। उनका इशारा तो मुत्तहिदा की तरफ था, लेकिन कम से कम लोग पकड़े गए हैं। इतना एक कत्ल का मुकदमा है जिसके ऊपर इतनी सारी बातचीत हो रही है, लेकिन इन 2 लोगों के बारे में कोई कुछ बताने से फिलहाल 5 साल गुजर गए। फिलहाल being the underline word, फिलहाल इसलिए मैं फिलहाल क्योंकि जिस लड़के को आपने पकड़ा 2 दिन पहले, उसके ऊपर आप इतनी क्रेडिट ले रहे हैं, जिसको 5 साल से पकड़ा हुआ उसके ऊपर कोई बात सेंसिटिव रीजन होगा, और हमें अप्रिशिएट करना चाहिए वो सेंसिटिव रीजन। काम तो हो रहा है ना, आपको फिक्र किस बात की, काम हो रहा है। मौजम अली खान सेंसिटिव नहीं है, जो मरकजी किरदार है। नहीं, ऑपरेशन हो रहा है, इंफॉर्मेशन आपको तब दी जाएगी जब सेंसिटिविटी उसकी थोड़ी सी कम होगी। देखें तो सही पकड़े गए हैं कि नहीं, कब पकड़े गए। जुल्फिकार मिर्जा साहब ने क्या कहा, इसकी इन्फॉर्मेशन मुझे भी आई, मैंने भी टीम एयरपोर्ट भेजी कि वो जैसे निकलें तो एमक्यूएम के रिसीव करने से पहले आप उन्हें फिजिकली उठा लो। हुआ ये कि जाहिर है जो इंटरसेप्ट करते हैं या एजेंसीज वाले हैं, वो उनके रिसोर्सेज हमसे बेटर हैं। उन लोगों ने टारमेक से जाके उन्हें उठा लिया, दोनों को। वो इधर से निकले ही नहीं, अराइवल से उधर से ही गायब हो गया। हमारे लोग खड़े रहे, फिर इधर उधर ढूंढा, हमें नहीं मिले। लेकिन उन्हें फ्लाइट पे आए थे, हाँ बिल्कुल आए थे। उस फ्लाइट कोलंबो से किधर ले गए उनको? अपने सेफ हाउस में या कहीं भी ले गए होंगे। आपने पूछा बाद में? हमने पूछने की कोशिश की, कौन एग्री करता है ले जाने के बाद। उन्होंने आपसे नहीं बताया कि हमारे पास है या नहीं? इट इज 100% के एमक्यूएम नहीं ले गई, 100% के पुलिस नहीं ले गई, या पुलिस की कोई भी सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन नहीं ले गई। लेकिन ये भी तो मुमकिन है कि उसको वो फ्लाइट ही ना बोर्ड की उन्होंने? नहीं, फ्लाइट बोर्ड की, उसकी एविडेंस है। जी खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, गवर्नमेंट तो कह रही है वक्त आने पर, लेकिन आपको नहीं लगता कि इतना आपका अहम लीडर, उसके मुबैना कातिल गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पास मौजूद है और उनकी कोई खैर खबर नहीं? सौलत मिर्जा की वीडियो स्टेटमेंट आ जाती है, मौजम अली खान को गिरफ्तार करते हैं तो एक शोर शराबा है कि जनाब हमने मरकजी मुलजिम गिरफ्तार कर लिया। ये इतना बड़ा इशू है कि कातिल आपके पास है और आप उनके बारे में हमें कुछ पता नहीं वो कहां पे। देखिए, डॉक्टर इमरान फारूक के कातिल अगर पकड़े गए तो जो मैंने पहले भी कहा था, जो इत्मीनान कल्ब हमें होगा वो शायद किसी और को ना हो। उनकी फैमिली आज भी एमक्यूएम का हिस्सा है और
काम कर रही है MQM के साथ मिलकर। अगर ये जो है कोई भी मसलहत हो, लेकिन किसी तरह से भी इंसाफ जस्टिस है वो कंप्रोमाइज नहीं होना चाहिए किसी भी मसलहत के तहत। अगर दो लोग पकड़े गए हैं और ये समझा जाता है कि वही कातिल हैं, तो उनको इंसाफ के कटहरे में लाया जाए, उन पे फर्द जुर्म आयद की जाए और साबित किया जाए कि उन्होंने कत्ल किया है, ताकि ये जो केस है इसका चैप्टर क्लोज हो और इमरान फारूक भाई की फैमिली को उनको इंसाफ फराहम किया जा सके। ये मोहसिन अली सैयद और काशिफ खान, मोहम्मद काशिफ खान कामरान APMSO के थे, ऑल पाकिस्तान महाजर स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन के। आप जानते थे इनको? नहीं, मैं नहीं जानता इत्तेफाक से, और नाम ऑर्गेनाइजेशन में मैंने मालूम भी किया क्योंकि मेरा बीच में गैप था, मैं अमेरिका में था, ये जो सब का वाक़या है। तो ये MQM के कारकुनान नहीं है। तो आप ये कह रहे हैं कारकुनान नहीं है ये MQM के? जी हाँ। हफीजुद्दीन साहब, कंफ्यूजन नजर आ रही है आपको? कंफ्यूजन तो नहीं है, जाहिर है वजीर दाखिला तो बड़े क्लियरली। तो मैं अर्ज करूं, जी, मैं पहली बात तो अर्ज करूं कि देखें, वजीर दाखिला साहब उन कातिलों को जो कत्ल में मुलव्विस बताए जाते हैं बरतानवी पुलिस की जानिब से भी, उनको मासूम कह रहे हैं। बड़ी अफसोसनाक बात है ये। दूसरी बात यह है कि MQM तो इस वक्त 9/0 से पकड़े जाने वाले लोगों को भी डिसोन कर रही है और इन्होंने अपने डिसोन करने का काम शुरू कर दिया है। जिसको चाहते हैं उसको डिसोन करते हैं। मुझे तो खतरा है कि ये अपनी लीडरशिप जो इन मामलात में इन्वॉल्व है, अगर उस पर भी बात आएगी तो उसको भी डिसोन कर देंगे। जरा इस पे सोचें, कोई ऐसा तरीकेकार निकालें जिससे इस कराची के अंदर जो तबाही मची है पिछले 30 साल में MQM और उसके कोलिशन पार्टनर्स के हवाले से, उसका कोई इजाला हो सके। कराची इस वक्त इस मामले के लिए बेचैन है कि किसी सूरत में उसको पूरी तरीके से अमन दिया जाए। और मैं समझता हूं कि रेंजर्स और फौज का किरदार इस सिलसिले के अंदर मिसाली है। उन्होंने जिस तरीके से कराची को इस वक्त सपोर्ट दी है, कराची के अंदर अमन के लिए वो जैसे काम कर रहे हैं, हम सबको मिलके उनको अप्रिशिएट करना चाहिए, हमारी एजेंसीज को, ताकि वो ट्रांसपेरेंट और बेहतर परफॉर्मेंस दे सकें। कि मैं उनको शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि उन्होंने मेरी एजेंसीज, मेरी फौज जो फेडरल गवर्नमेंट के अंदर आती है, उनको बेमिसाली का है। ये जो डिस्टिंक्शन ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं सिविल गवर्नमेंट वर्सेस लॉ इन्फोर्समेंट, ये अब बंद करें ये सारे नाटक, बिकॉज दिस इज अनफॉर्चुनेट। इससे सिविल मिलिट्री डिवाइड बढ़ती है और ये सिर्फ PTI करती है। तो आई थिंक इनको, मैं प्लीज, मैंने आपको इंटरप्ट नहीं किया है, मैंने आपको इंटरप्ट नहीं किया, आप इसका जवाब दे दीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं बिल्कुल आपको नहीं इंटरप्ट किया, मैं अपनी बात करना चाहूंगी। सो मैं ये कहना चाह रही हूँ कि थैंक यू, क्योंकि ये काम प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब ने ऑपरेशन क्लीन अप जो है का ऑर्डर दिया, और यस, हमारे जो सारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं वो सब हमारी हैं और वो सब एक बहुत अच्छा किरदार अदा कर रही हैं और वो PML नून की गवर्नमेंट की पॉलिसी को एग्जीक्यूट कर रही हैं। सो थैंक यू फॉर योर कॉम्प्लीमेंट, पहली बात। सेकंड बात यह है कि डिसओन वाली जो उन्होंने बात की, उस पर भी मैं इनके साथ एग्री करती हूँ। ये MQM की पुरानी एक आदत हो चुकी है पिछले कुछ हफ्तों से कि वो जो भी सामने आता है उसको डिसओन कर देती हैं। और जहां तक उन्होंने चौधरी साहब की बात की है कि मासूम वाली बात, आई एम सॉरी, बट उसको किसी कॉन्टेक्स्ट में देखना चाहिए कि जो मास्टरमाइंड है, इट शुड नॉट बी टेकन एज लिटरल। वो लिटरल नहीं लेना चाहिए कि मास्टरमाइंड, वो मास्टरमाइंड तक जिसने कत्ल किया वो मासूम है, जिसने कत्ल प्लान किया वो बड़ा खतरनाक आदमी है। देखें कुछ चीजें, बड़ा खतरनाक आदमी है जिसने प्लान किया, जिसने ट्रिगर पुल किया, जाके वो देखे कि गरीब आदमी है। खामखा से नुक्ते निकालने तो फिर आप कर सकते हैं, लेकिन आपको खुद नहीं लगता कि जिस आदमी ने कत्ल किया है, जिसने मासूम टेक्निकली है, लेकिन उन्होंने ब्रशसाइड किया इसको, वो ब्रशसाइड नहीं है यार, इनको छोड़े। मास्टरमाइंड मौसम अली खान निसार ने ब्रशसाइड नहीं किया है। We are trying to get to the bottom of it, और हमें बॉटम ऑफ इट तक पहुंचने दें, हमें अपना काम करने दें। हम काम कर रहे हैं, हम बयानबाजी नहीं कर रहे हैं, हम एक्चुअली काम कर रहे हैं। और ये क्या कर रहे हैं, बस सिर्फ क्रेडिट ले रहे हैं, कराची में सारा काम हम कर रहे हैं। तो यस, ऑपरेशन क्लीन अप का क्रेडिट हमें जाता है और हम लेंगे, और हम मुश्किल काम कर रहे हैं। आप मुश्किल काम करके दिखाएं, इनसे नहीं होगा मुश्किल काम। ये सिर्फ बयानबाजी में एक्सपर्टीज, PhD रखते हैं। मैं बात करना चाहता हूँ। जी, मैं आपसे अर्ज करूं कि ये कह रहे हैं कि ये काम कर रहे हैं। 2 साल हो गए, कराची की जो सूरत हाल है उसके अंदर कोई डिफरेंस आया है
तो अभी रेंजर्स के एक्टिव इन्वॉल्वमेंट के बाद आया है। जनरल राहिल शरीफ की मैं समझता हूं जब उन्होंने अपना चार्ज लिया है उसके बाद से इसमें चेंजेस आना शुरू हुए हैं। जरा इन सारी चीजों पे आप सोचें। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि हुकूमत की परफॉर्मेंस नहीं है, मैं ये कह रहा हूं कि स्टेट की परफॉर्मेंस है। वो इदारे जो स्टेट को रिप्रेजेंट करते हैं, जो मुमलिकत को रिप्रेजेंट करते हैं, वो परफॉर्म कर रहे हैं। नहीं, लेकिन वो इदारे भी गवर्नमेंट की दरखास्त पर ही आएंगे ना जी। वो गवर्नमेंट अब तक दरखास्त नहीं करेगी, वो इदारे आप सोचें कि ये सोचे कि जिसको कैप्टन बनाया हुआ है यहाँ पे सिंध में। मैं खालिद साहब इसके बाद आपकी बात। नहीं, मैं जवाब देना चाहूंगा। मैं जवाब नहीं, मैं एक बात करना चाहता हूं कि जिसे कप्तान बनाया हुआ है नवाज शरीफ साहब ने सिंध के अंदर, वो कप्तान तो सुबह शाम एमक्यूएम से कोलेशन की बात करते रहते हैं। एमक्यूएम सियासी जमात भी है, कप्तान की परफॉर्मेंस तो ये अगर वो करना चाहे तो उसमें कोई फर्क। खालिद साहब उसके बाद फिर यू रिस्पॉन्ड टू दिस। मैं छोटा सा इसका रिस्पॉन्स है, मैं वापस वही बात कहूंगी कि नहीं करें डिस्टिंग्विश बिटवीन लॉ एनफोर्समेंट। ये आपको सूट नहीं करता। ये आपकी जो सियासी जो मिलिट्री सिविल डिवाइड है वो आपके अगेंस्ट जा रही है। लोग देख रहे हैं ये प्रोग्राम, लोग देख रहे हैं जिस तरह से आप दोनों को डिवाइड करने की कोशिश में ना करें। खुदा न खास्ता जिस दिन आप आ गए कराची का ये ऑपरेशन हमारे मुतालबे पर शुरू किया गया। इस पे जहां जहां पर हमारे इतराज़ात है वो हम उठाते रहेंगे। ये बात भी गलत है कि हम लोगों को डिसोन कर रहे हैं। जाकर यहाँ पे 90 पे छापा पड़ा था, हमारे ऑफिस में पड़ा था, तो जो लोग 90 से नहीं पकड़े गए उनको हमने डिसोन किया था, वो हमारे लोग नहीं है। फैसल मुल्ला उनको कानूनी जी फैसल जो 90 से नहीं पकड़ा गया ना मेरे भाई, फैसल मुल्ला अजीजाबाद से पकड़ा गया है। वो किसकी? फैसल मुल्ला, फैसल मोटा कौन? फैसल मुल्ला साहब, फैसल मोटे की बात कर रहे हैं ना। कहा जाता है कि नहीं, फैसल तो बाहर से पकड़ा गया। जो फैसल मुल्ला पकड़ा गया वो 90 के अंदर से पकड़ा गया। उनके बारे में भी कहा जाता है मुल्ला कोई नहीं है। आप फैसल मुल्ला कोई नहीं है, फैसल मोटा है। फैसल मुन्ना कोई नहीं है, फैसल मोटा है जो आपने मुझे कंफ्यूज कर दिया। मुझे तो मोटे का पता था, ये मुल्ला कौन है? कोई और है? फैसल मोटा जो के वली बाबर के केस में है, वो अजीजाबाद से पकड़ा गया है। वो 90 से या हमारे सेक्रेटेरिएट से नहीं पकड़ा गया, ना ही हमारा कारकुन है। नहीं तो मुझे समझ में नहीं आ रही जो कराची में तो अमन अमान। देखिए एक और मामला जो है वो ये है कि पीटीआई को तो कुदरत ने बड़ा अच्छा मौका दिया है, पूरा खैबर पख्तूनख्वा दिया है। पिशावर में इस वक्त जितने अगवा बराए फरहान मुल्ला, मैं माफी चाहता हूं, फरहान मुल्ला नाम था उसका, डॉक्टर्स और फरहान मुल्ला जो है वो फरहान मुल्ला आपने साथ लगा दिया है, वो हाफिज कुरान है, उस पे केस चल रहा है। वो उसको हमने डिसोन कहां किया भाई? आपका आदमी है ना, ये तो नहीं होगा कल टारगेट साबित हो तो आप कहेंगे हमारा नहीं। और मैं बता दूं उसको, उस पर पहले केसेस थे, वो जेल में रहा है, अपने तमाम मुकदमात से बरी होके आया है। ठीक है, तो आप कोई केस नहीं था आज, बल रेंजर्स ने उसको उठाया वहां पे मुबैना टारगेट किलिंग के इल्जाम में। 150 लोग उठाए गए, 150 लोग उठाए गए, तो वो सारे के सारे मुजरिम थे क्या? नहीं, मैं एक चीज पे क्लियर नहीं, छोड़े जा रहे हैं ना उनको, तहकीकात हो रही है, उनको छोड़ा जा रहा है। काशिफ, मैं एक चीज पे क्लियर नहीं हूं, जो 90 में नहीं है। बात ये भी बता दीजिए ना जी। मैं एक सवाल है मेरा, मैं थोड़ी कंफ्यूजन हो गई है। पहले मारवी मेमन साहब, फिर मैं जो 90 में नहीं पकड़ा जाता वो इनका नहीं है, और जो 90 में पकड़ा जाता वो इनका है। मतलब 90 के अलावा और एमक्यूएम कहीं नहीं मौजूद। अच्छा खालिद साहब एक और बात बताएं। नहीं, सौलत मिर्जा आपके थे या नहीं थे 95 के बाद? स्पेसिफिक बात कर रहा हूं मैं बड़ी स्पेसिफिक बात कर रहा हूं आपसे, कई बार इसी कॉन्टेक्स्ट में कि आप ओन करते हैं, डिसोन करते हैं। पहले मेरे सवाल का जवाब की बात कर दूं। खालिद साहब, सौलत मिर्जा साहब का एमक्यूएम से 95 के बाद वापसी, मुल्क वापस आने के बाद एमक्यूएम से ताल्लुक था? यहाँ के एमक्यूएम, यहाँ पर मीडिया पर एमक्यूएम के कई लोग ये बात कर चुके हैं कि सौलत मिर्जा 98 तक एमक्यूएम का कारकुन था। उसके बाद उसको नज़्म ज़ब्त की और कार्रवाई की वजह से उसको एमक्यूएम से निकाल दिया गया था। हम तो कई बार बता चुके हैं एमक्यूएम का कारकुन था, 98 तक था एमक्यूएम का कारकुन। लेकिन उसकी बात जो है, उसकी साउंड्स मौजूद है हुजूर, जहां पे जब आपकी पार्टी क्लेम कर रही है वो हमारे हैं, जेल में उनके साथ जाके सालगिरह मनाई जाती है, जिसकी तस्वीरें टीवी पर आ चुकी हैं। आपके लोगों ने प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात में भी रिसेंटली कहा कि इसको थोड़ा सा आगे कर दें। गवर्नर साहब ने खत लिखा कि इसकी फांसी को छोड़ दें।
اب آپ اس کو ڈسون تو کر رہے ہیں لیکن آپ اس کو اون بھی کرتے رہے 10 سال چیزوں کو. اچھا اس پہ بات بھی کی ہم نے کئی بار اس کی وضاحت کی ہے کہ اس کی فیملی جو ہے مستقل آتی تھی یہاں پر. اس کے جو ان کے جو سوالات تھے, جو ان کی اعتراضات تھے, وہ ان کے جو تحفظات تھے, وہ ہم پہنچ رہتے تھے متعلقہ حکام تک. سر وہ آپ کیا ہر مجرم کے تحفظات پہنچاتے ہیں یا کسی اسپیسیفک اکا دکا کے پہنچاتے ہیں؟ جو لوگ جو مجرم نہیں, جو لوگ بھی یہاں آتے ہیں وہ مجرم ہیں. ان کی فیملی کو تو یہ کہنا ہے کہ وہ مجرم ہے, دیکھیں وہ ثابت شدہ مجرم ہے. جی ہاں ٹھیک ہے, ان کی فیملی کا یہ کہنا تھا اس وقت تک کہ جب یہ واقعہ ہوا, ان کی بیگم پہلے اپنی پریس کانفرنس میں یہ بات بھی کر چکی ہیں کہ جس وقت یہ واقعہ ہوا ہے وہ تھا ہی نہیں پاکستان میں. اچھا وہ بہتر جانتے ہیں, وہ انہوں نے ہم تک یہ بات پہنچائی, ہم نے یہ گورنر صاحب تک پہنچا دی, متعلقہ حکام تک پہنچا دی. اور جہاں تک تعلق ہے 9/11 پہ جو چھاپا پڑا تھا اس دن کی اسپیسیفک بات کی ہے نا, اس دن جو عزیز آباد میں تھا, وہ عزیز آباد میں تو ہزاروں گھر ہیں. یہ پکچر کس کی ہے؟ یہ سہولت مرزا صاحب کی ہے, جس میں یہ سر سہولت مرزا صاحب کی تصویریں چل, جس میں آپ کی پوری پارٹی 95 کے بعد کی تصاویر ہیں, جس میں آپ کی پارٹی ان کے ساتھ موجود ہے. 95 کے بعد کی تصویر نہیں ہے. اچھا یہ کچھ ایسی تصویریں جو جیلوں میں پروگرام ہوتے تھے, جس میں جیلوں میں پروگرام متحدہ کے جھنڈوں کے ساتھ جیلوں میں پروگرامز ہو رہے ہیں. صاحب یہ تو خود سوچیں آپ, یہ تو مزید بڑی بات ہے کہ جیل میں کسی سیاسی جماعت کے جھنڈے لگا کے پروگرام کیے جا سکتے ہیں. اچھا نہیں, کچھ تو یہ 98 سے پہلے کے ہوں گے. سر 98 سے پہلے کا میں سہولت مرزا آپ کو دکھاتا ہوں. ذرا سہولت مرزا کی جو پہلی فوٹیج چلی تھی, آپ کو یاد ہوگا, جو اس کی جو اس کا ویڈیو انٹرویو پرانا, وہ ینگ لڑکا سا اس سہولت مرزا کو دیکھیں, اس سہولت مرزا کو دیکھیں, زمین آسمان کا فرق ہے. اچھا سنیے, آپ حقائق کو سامنے رکھیں گے تو بات ہو پائے گی. وہ یہ ہے میں صرف حقیقت کی بات کر رہا ہوں. 98 کے میں صرف حقیقت ارے میری بات سنیے نا, 98 کے بعد جب سہولت مرزا پاکستان آئے ہیں تو سیدھا گرفتار ہوئے ایئرپورٹ سے, تو اس کے بعد وہ کیسے اویلیبل ہو سکتے ہیں ایم کیو ایم کے لوگوں کو؟ یہ جیل میں کیا کر رہے ہیں ایم کیو ایم کے لوگوں کے ساتھ؟ جھنڈے لگے ہوئے جیل میں ایم کیو ایم کے. ہاں یہ پوچھئے جیل کے حکام سے پوچھئے. میں آپ سے پوچھوں گا حضور, تصویریں دکھا رہے ہیں, آپ بتائیں گے وہ لوگ کیا کر رہے ہیں جیل میں ایم کیو ایم کے جھنڈے لگا کے فنکشنز ہو رہے ہیں. اچھا دو باتیں بتا رہا ہوں. یہ سہولت مرزا گرفتاری کے وقت ہے خالد صاحب, اس وقت یہ جو فل سکرین پہ لائیں جی, یہ سہولت مرزا گرفتاری کے وقت ہے. یہ دیکھیں, یہ سہولت مرزا کی تصویر ہے گرفتاری کے وقت, یہ ان کا پہلا کنفیشنل سٹیٹمنٹ ہے جو آپ کو پتا ہوگا. اب دوسری چلائیں, آپ کیسے کہہ سکتے ہیں یہ گرفتاری کے بعد سے پہلے کی تصاویر ہیں ان کی؟ یہ دیکھیں, یہ مونچھوں والے سہولت مرزا صاحب. دیکھیں اس لیے کہہ رہا ہوں, میں لاجیکل بات کر رہا ہوں نا آپ سے, کہ وہ جب آخری دفعہ پاکستان آئے ہیں تو ایئرپورٹ سے ہی گرفتار ہوئے ہیں, تو اس کے بعد ان کے کسی پروگرام میں ایم کیو ایم کے لوگ کیسے ہو سکتے تھے؟ سر یہ آگے چلائیں ذرا, ایم کیو ایم کی تصویریں جو جھنڈے لگے ہوئے ایم کیو ایم کے, یہ دیکھیے پروگرام کے اندر جھنڈے لگے, یہ جیل کے اندر کی فوٹیجز ہیں, تصویریں. اب آپ دوبارہ پروگرام کیجئے گا تو یہ معلوم کیجئے گا کہ کیا یہ جو میں بات کہہ رہا ہوں کہ وہ جب آخری دفعہ پاکستان آئے ہیں سہولت مرزا تو ایئرپورٹ سے گرفتار ہوئے ہیں, اس کے بعد رہا نہیں ہوئے کبھی. ٹھیک نہیں رہا ہوا ہے, لیکن آپ کے رابطے ان کے ساتھ بالکل موجود رہے. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک بعد واپس آتے ہیں. حفیظ الدین صاحب بھی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, ماروی میمن صاحب بھی کچھ کہنا چاہ رہی ہیں, اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. باہر سے شروع کرتا ہوں, I'll give you the last word because you're the government. حفیظ الدین صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے اس ایشو پر, مجھے وہ بھی ایڈ کر دیجئے گا. کیا یہ چیزیں آپ اپنے لاجیکل کنکلوژن کی طرف جائیں گی؟ میں ایک بات عرض کروں, پہلے تو میں ایک توجہ دلاؤں گا, زہرا شاہد محترمہ کے بھی قتل کی جی آئی ٹی ایک آ چکی ہے, اس کی چالان بھی پیش ہو چکا ہے, اس میں بھی ایم کیو ایم کے عہدیدار انوالو ہیں. ایک بات تو یہ رہی. اس کے بعد اس کے اندر میرا سوال یہی ہے کہ کیا ان کو بھی اون کرتے ہیں یا نہیں کرتے. ٹھیک. دوسری بات یہ رہی کہ دیکھیں جو کراچی کی صورتحال ہے اور ایم کیو ایم کے ملیٹنٹ ونگز جس طریقے سے آپریٹ کر رہے تھے کراچی میں, اس ساری صورتحال کو ایم کیو ایم نہیں جانتی ہے, ملک پورا جانتا ہے. یہ کراچی, میں پھر کہوں گا کہ کراچی کو جن 30 سال میں جن حالات میں ڈالا گیا ہے اور جس طریقے سے اردو بولنے والے جو پاکستان میں ہجرت کر کے آئے ان کو جس طریقے سے پورٹرے کیا گیا ہے,
یہ انتہائی افسوسناک بات ہے. سر وقت کم ہے, میں خالد صاحب کو اس کا جواب دینے دیں کیونکہ میں نے ماروی بی بی کو لاسٹ ورڈ دینا ہے. خالد صاحب, زہرہ شاہد قتل کیس ایم کیو ایم ملوث, ملیٹنٹ ونگ ہے, ساری دنیا جانتی ہے, صرف ایم کیو ایم نہیں جانتی. زہرہ شاہد کے کیس میں آپ کو بتاؤں, کئی مہینے پہلے, 6-7 مہینے اور پہلے بلکہ, 2 افراد پکڑے گئے تھے. اس کی چھوٹی سی خبر بھی آئی. وہ 2 افراد کراچی تو کیا سندھ سے بھی ان کا تعلق نہیں تھا. پھر اس خبر کو دبا دیا گیا اور پھر ایک نئے سرے سے کچھ لوگ پکڑے گئے. اگر آپ اس کی تحقیقات مکمل ہوگی تو آپ دیکھیے گا اس میں کہیں نہ کہیں پی ٹی آئی کے اپنے اختلافات کا شاخسانہ نظر آئے گا آپ کو. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ یہ الزامات ایم کیو ایم پہ ہر دور میں لگائے جاتے رہے ہیں. ایم کیو ایم کے پاس سے تو آپ نے جینا پور کا نقشہ بھی نکالا, ایم کیو ایم کے ٹارچر سیل بھی نکالے. بعد میں پتا ہے, بعد میں معافی مانگ لی گئی کہ ہاں جی ہاں ایم کیو ایم کے ساتھ اور مہاجروں کے ساتھ زیادتی ہوئی. ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کی گئی جس کے اوپر 2 جو گورنمنٹس جو ہیں ان کو, جب ان کو بے نظیر بھٹو صاحبہ کی بھی اور نواز شریف صاحب کی بھی, جب حکومت کو ڈسمس کیا گیا اور کورٹ میں کیسز گئے تو ہائی کورٹ نے بھی اور سپریم کورٹ نے بھی یہ اس میں ورڈکٹ دی کہ ہاں یہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہوئی تھی ایم کیو ایم کی. آج جو ایم کیو ایم کا ملیٹنٹ ونگ ہے, دیکھیں پی ٹی آئی کا تو ملیٹنٹ ونگ پوری طالبانی ہے, اس کو تو کسی ملیٹنٹ ونگ کی ضرورت نہیں ہے. جہاں تک کراچی میں 4-5 جماعتوں کے ملیٹنٹ ونگ کے بارے میں بات کی گئی تھی, کوئی این پی سے سوال کر رہا ہے اس حوالے سے؟ کوئی یہ جماعت اسلامی سے سوال کر رہا ہے؟ سب سے کیا ایم کیو ایم دیکھیں مسئلہ یہ ہے, ابھی ہمارے پاس وقت نہیں رہا, ورنہ اسی کی ڈاکیومنٹری میں آپ کے ایسے لوگ جو لنڈن میں رہتے تھے انہوں نے بھی مانا کہ آپ کی پارٹی میں کلرز ہیں. تو یہ چیزیں, الزامات تو متحدہ پہ لگتے رہے ہیں. پرسیپشن, پرائم منسٹر آف پاکستان نے کیا کہا ذرا سنیے گا. پرائم منسٹر آف پاکستان کا خیال ہے کہ آپ کی وجہ سے تشدد ہوتا ہے کراچی میں, آپ لوگوں کی وجہ سے حالات خراب ہیں. میرا خیال ہے پرائم منسٹر کی ساؤنڈ موجود نہیں, لیکن خالد مقبول صدیقی, this is the perception that پرائم منسٹر آف پاکستان ہے. اب مجھے ماروی بی بی کو آخری 30 سیکنڈ ہے, میں ذرا ان سے جواب لوں. کہ جو آپ نے بات کی ہے لاجیکل کنکلوژن کی, آئی تھنک وہ لاجیکل کنکلوژن جب آ رہا ہے تو سب لوگ چیخیں لگا رہے ہیں. لاجیکل کنکلوژن کیا ہے؟ لاجیکل کنکلوژن یہ ہے کہ ایک آپریشن ہو رہا ہے, کرمنلز کو جو ہے پرسیکیوٹ کیا جا رہا ہے, ان کو جو ہے ان کو وی آر گوئنگ ٹو گیٹ دم اینڈ ان کے دن اب نمبرڈ ہے. سو جو بھی کرمنل ہے اس کی کوئی جس سیاسی جماعت سے اس کا تعلق ہے, we're after them. That's the end of the story. اور اس میں کوئی پولیٹیکل کمپرومائز نہیں ہوگا. Absolutely not. تو پھر یہ چودھری نثار صاحب نے یہ کیوں کہا کہ ہم نے فون ٹیپ کیا, ایک مخصوص جگہ سے اس کا نمبر آیا, ہم نے کہا ابھی نہیں کرتے. اب یہ کیا ہے؟ یہ سیاسی مسئلہ بھی ہے نا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اس وقت ڈسکلوز نہیں کیا جا رہا ہے. اب سولت مرزا کی جے آئی ٹی, سولت مرزا کی سٹیٹمنٹ 10-15 سال سے پڑی ہے.